अऊज़ु बिल्लाहि स्समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सी रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा आज का टॉपिक है रोज़मर्रा के अज़कार यानी ज़िक्र अज़कार, यानी वो छोटे छोटे काम जो हमें रोज़ाना पेश आते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तमाम अमाल में से सबसे बेहतर और अल्लाह के हाँ सबसे पकीज़ा और जन्नत में दर्जात की बुलंदी के एतबार से सबसे ऊंचा सोने और चांदी के सदक़ात से भी ज़्यादा बेहतर और हत्ता के जहाद फ़ी सबीलिल्लाह से भी ज़्यादा अफजल अमल अल्लाह का ज़िक्र है। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला की ज़मीन पर दीन इस्लाम एक ऐसा मुबारक और पकीज़ा दीन है जिसे कबूल करने के बाद मुसलमान की ज़िंदगी खैर व बरकत और सादत के साथ मालामाल हो जाती है। कोई भी मुसलमान अगर अपनी ज़िंदगी में राहत और हलावत हासिल करना चाहता है तो उसका आसान तरीका ये है कि मसनून अज़कार यानी ज़िक्र अज़कार और मसनून दुआओं को अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाए। जो मुसलमान रोज़मर्रा की मसनून दुआओं के मानी मफ़हूम को दिलो दिमाग में तरोताज़ा रखते हुए पढ़ते रहते हैं, अल्लाह तबारक ताला उनको ऐसी लज्जत और मिठास अता करता है जो दुनिया के किसी खाने या मशरूब में हासिल नहीं होती। इसलिए आज ही मसनून दुआओं को याद करें, सुबह शाम के अज़कार की पाबंदी करें। इससे दुनियावी ज़िंदगी का लुत्फ़ दुबाला हो जाएगा और जन्नत में भी आपके दर्जात को बुलंद कर दिया जाएगा। मेरी बहनों, इस वक्त मुसलमानों के बिगाड़ की सबसे बड़ी वजह यही है कि हम खुद अमल नहीं करते, खुद नहीं पढ़ते। आसान तरीका तवीज़ात का बनाया हुआ है कि तावीज़ ले लो, गले में डाल लो, बीमारी ख़त्म, परेशानी ख़त्म, मुसीबत ख़त्म और हर मसले का हल। इस्तग़फ़ार ऐसे नहीं है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। मुस्लिम मुआशरे में इस घिनौने जराइम का तस्वर भी नहीं किया जा सकता। रोज़मर्रा के कुछ अज़कार ये हैं, मसलन जैसे रात को सोते हैं तो रात को सोने की दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतो अहया। इसका मानी है, ऐ अल्लाह तेरे नाम से ही मरता हूँ और ज़िंदा होता हूँ। नंबर 2, सोकर उठने का ज़िक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अहयाना बादा मा आमाताना अलैहिन नशूर। इसकी मानी है, तमाम तारीफ़ात उस अल्लाह के लिए जिसने हमें मारने के बाद ज़िंदा किया और उसी की तरफ हमने लौट कर जाना है। फिर नंबर 3 आता है बैतुल खुला। बैतुल खुला में जाने का ज़िक्र, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस। तर्जमा, अल्लाह के नाम के साथ ऐ अल्लाह मैं बिलाशुबा तेरी हिफाजत में आता हूँ खबीस जिन्नों और खबीस जिन्नियों से, क्योंकि बैतुल खुला वो जगह है जहाँ जिन्न जो होते हैं काफिर जिन उसमें वह बसेरा करते हैं। अगर ये दुआ ना पढ़ें, हो सकता है खुदा ना करे, अल्लाह ना करे, किसी पे कोई शैतानी अमल हो जाए। बैतुल खुला से निकलने का ज़िक्र, जब दायां पाँव बाहर रखें और पढ़ें गुफ़रान का, ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। इसी तरह घर से निकलने की दुआ कि जब घर से निकलें, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलिल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इसके मानी है, अल्लाह के नाम से हम घर से निकलते हैं, अल्लाह पे भरोसा करते हैं। नेकी की ताकत और ना गुनाह से बचने की कुव्वत मगर अल्लाह की मदद से, क्योंकि अल्लाह ही की मदद से हम चलते फिरते हैं और हर काम अल्लाह ही की मदद से करते हैं। इसी तरह घर वापस आने के वक़्त का ज़िक्र, तो बिस्मिल्लाह पढ़ लें जब घर में दाखिल हों, ताकि शैतान आपके साथ शामिल ना हो। अगर घर में कोई नज़र ना भी आए, आप अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह पढ़ें और उसके बाद कुल हवल्ला पढ़ें। इससे क्या होता है, रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है।
جب آپ کو غصہ آ جائے، نمبر 7 غصہ آ جائے تو آپ پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان مردود سے بچنے کی دعا۔ پھر اسی طرح کھانے کا ذکر کہ کھانا کھانے کی دعا پڑھیں، اور نمبر 9 پہ کھانا کھانے سے فارغ ہونے کی دعا پڑھیں۔ اسی طرح نمبر 10 چھینک کی دعا پڑھیں۔ چھینک کی دعا کیا ہے؟ الحمدللہ، بس چھوٹی سی دعا ہے کہ دیکھیں کہ جب انسان کو چھینک آتی ہے انسان کی شکل بگڑ جاتی ہے اور اس کے بعد پھر صحیح حالت میں انسان ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے ہمیں الحمدللہ لازمی کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری بگڑی شکل کو دوبارہ صحیح کر دیا ہے۔ نمبر 11 شیشے میں منہ دیکھنے کی دعا۔ ساری یہ میری بہن کون سی دعا ہے؟ اللہم کما حسنت خلقی فاحسن خلقی۔ اس کے معنی یہ ہیں کہ اے اللہ، جس طرح تو نے میرا خوبصورت چہرہ بنایا اسی طرح میرے اعمال کو بھی خوبصورت بنا دیں۔ میری بہنوں اس بات پہ ذرا سا غور کریں اور سمجھیں کہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایک اعضاء دیا جس سے ہم سارے کام کرتے ہیں۔ ایک آنکھ ہی کی قیمت اندازہ کر لیں کہ ساری زندگی ہم سجدے میں پڑے رہے نا، تو ایک آنکھ کی ہم قیمت ادا نہیں کر سکتے۔ تو انسان کو ہر وقت اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ نمبر 12 پہ ہے مرغ کی اذان، مرغ کی آواز سن کر ذکر۔ اللہم انی اسألک من فضلک، کہ آپ اللہ کا فضل مانگیے، مرغ کی آواز سن کر اللہ کا فضل مانگیے، اس لیے دعا مانگیے کیونکہ مرغ اس وقت آواز کرتا ہے یا اذان دیتا ہے جب وہ فرشتے کو دیکھتا ہے۔ نمبر 13 مریض کی عیادت کے وقت کا ذکر۔ لا باس طہورا انشاءاللہ، یہ ضرور جب مریض کی عیادت کے لیے جائیں تو یہ پڑھیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اس کا ترجمہ ہے کہ اللہ نے چاہا تو یہ بیماری آپ کو گناہوں سے پاک کر دے گی۔ بیماریوں سے گناہ جھڑتے ہیں، حتیٰ کہ ایک کانٹا بھی چبھ جائے اس سے بھی کیا ہوتا ہے کہ گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اسی طرح بارش کے حصول کا ذکر، گدھے کی آواز سن کر اس کا ذکر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے چاہیے۔ میری بہنوں اذکار پڑھنے، یہ اذکار کوئی اتنے مشکل نہیں ہے۔ ہر روزانہ اگر ایک ایک لفظ لیں، چلتے پھرتے کام کرتے وقت اس لفظ کو یاد کر لیں، پھر اسی طرح اگلا لفظ لے لیں۔ ایک ماہ میں 30 دن ہوتے ہیں اور 30 آپ لفظ سیکھ جائیں گی، اور اسی طرح سلو اینڈ اسٹڈی ون دا ریس، آہستہ آہستہ آپ سارا کچھ سیکھ جائیں گی۔ کسی کام کو بھی کبھی مشکل نہیں لینا چاہیے، صرف نیت ارادہ کر لیں اور وہ کام ہو جاتا ہے، اللہ کی طرف سے ہو جاتا ہے۔ میری بہنوں اذکار پڑھنے والے رب کی رحمت اور جنت میں سب سے آگے ہوں گے۔ یہ سب روزانہ کے معمولات ہیں اور آسان بھی ہیں، جن کا براہ راست اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے۔ اپنی دنیا بھی سنواریں اور آخرت بھی سنواریں، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور ایک بات جو میں نے آپ کو تاکید سے کہنی ہے کہ وہ کمنٹس ضرور دیا کریں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ نے کیا اچھا لگا، کیا برا لگا، کہاں اصلاح کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔